लिया गया सेक्रेटेरिएट ऑफ से। देखिए मैं अभी वहीं से ही आ रहा हूँ और वहाँ पे मैंने यही देखा कि वहाँ पे जो हमारा ऑफिस है उसको पुलिस ने अपनी गिरफ्त में ले रखा है और उसको सारे फ्लोर्स पे पुलिस खड़ी है और हमारे रिकॉर्ड्स भी लेके गए हैं और हमारे कंप्यूटर्स भी लेके गए हैं और जो मैंने सुना है वो उधर गौहर साहब भी और रऊफ साहब को भी दे गए। अब देखें ये जो है जिस तरह का सिलसिला चल रहा है तो ये तो ज़ाहिर होता है कि पाकिस्तान में ना कानून है ना आईन है ना किसी की वो कोई सियासी एक्टिविटीज़ की आज़ादी है। अब अगर वो हम लेके वो फाइनलाइज कर रहे थे अपने जो भी हमारे एफिडेविट्स हैं जो कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पे हमने जमा कराने थे तो बुनियादी तौर पे ये उसको उठा के ले गए कि हमारे जो MNAs हैं वो अपने जो एक उनको एक अदालती इंस्ट्रक्शंस के मुताबिक अपनी जो वाबस्तगी है उसका इजहार करना था लेकिन वो उसी को ही ले गए। तो मेरा ख्याल है कि ये अब मुल्क में कोई जमहूरियत नाम की कोई चीज़ है नहीं और ये जो हुकूमत में बैठे हुए हैं इनका ख्याल ये है कि इसी तरह की फाशिस्ट तरीके से फस्तायत से मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात उसका रास्ता रोका जाए और जो कानून की अमलदारी है ये तो मेरे नज़दीक कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट भी है। सुप्रीम कोर्ट जाएंगे हम कहेंगे कि ये जो ऑर्डर आपने किया था उसकी अमलदारी में अगर कोई रुकावट डालता है और वो भी जो ये हुकूमती लोग हैं और पुलिस भी इनके अंडर है तो ये कैसी कानून की हुक्मरानी है कि अगर सुप्रीम कोर्ट के फैसले को कोई इस तरह रुकावटें डालता है तो मेरा ख्याल है कि फिर इस मुल्क में कोई भी जो इंसाफ की तवक्को है वो बिल्कुल बेमानी हो जाती है। अच्छा शिबली फराज साहब, ये बताइएगा कि जिन MNAs ने एफिडेविट ओरिजिनल जमा करवाए थे आपको वो भी साथ ले गए हैं रिकॉर्ड में? तो यही है क्योंकि वो हमारा सारा रिकॉर्ड वहाँ पे वो पुलिस वाले ले जा रहे थे और उससे यही जाहिर होता है और फिर जिस तरह से गौहर साहब को भी ले गए तो उससे तो यही जाहिर होता है कि बुनियादी तौर पे इसी काम में रुकावट डालने के लिए किया गया था क्योंकि आज जो है तो हमारा प्लान था कि इसको हम जमा कराएं अपने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में। लेकिन ये जो है तो इस मुल्क में लगता है ऐसा है कि आप कानूनी काम नहीं कर सकते और गैर कानूनी काम आप कर सकते हैं। सर आज एक बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस भी है 3 बजे DGISPR की और उससे पहले एक तो जो आपने जिक्र किया लेकिन उस प्रेस कॉन्फ्रेंस से कबल जो जिस तरह चेयरमैन को फिर सेक्रेटरी इत्तलात को पार्टी के उठाया गया और जिस तरीके से कार्रवाई की जा रही है, क्या इस पर आप समझते हैं कि क्या उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कुछ खास चीज़ होने जा रही है? देखिए इन हालात में तो हमें किसी अच्छे की तवक्को है नहीं और हमने ये देखा है कि पाकिस्तान के अवाम का जो फैसला है वो उसको उसकी कोई हैसियत कोई वक़्त नहीं है जो इस वक्त हुक्मरान टोला बैठा हुआ है और इस किस्म की चीज़ों से मुल्क में मज़ीद जो है अदम इस्तेहकाम आएगा। अब देखें जिस तरह दहशतगर्दी अपना सर उठा रही है, जिस तरह से मुल्क के मुआशी हालात हैं, लोगों को खाना नहीं मिल रहा, बिजली की जो सिचुएशन है वो आप सबको पता है, आप सब जो है तो उसके शिकार हैं और उससे मुतासिर हुए हैं। तो ऐसे हालात में मुझे तो नहीं समझ आती कि ये जहनी तौर पे बौखला गए हैं, इनके दिमाग काम नहीं कर रहे, नाअहल तो ये हैं लेकिन इस किस्म के हालात में इस किस्म की मज़ीद उसको पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी को सियासी अदम इस्तेहकाम को हवा देने की एक जो कोशिश है तो इससे मुल्क किस तरफ जाएगा? मुझे तो नहीं लगता कि यहाँ पे कोई इन्वेस्ट करेगा, बल्कि जो लोग यहाँ पे हैं वो भी छोड़ रहे हैं मुल्क को, यानी जो कि साहिब सरवत लोग हैं जो कि अफोर्ड कर सकते हैं वो इस मुल्क से अपने बच्चों को भी भेज रहे हैं और खुद भी जा रहे हैं। तो ये इस किस्म का जो पागलपना इस वक्त जो हमें नज़र आ रहा है ये बिल्कुल इस मुल्क में जो एक थोड़ी बहुत जो एक रह गई है एक उसकी उम्मीद उसको भी ख़त्म करने जा रहे हैं। तो हम सख्त मजम्मत करते हैं ये जो हमारे हेड ऑफिस पे हमारे सेंट्रल ऑफिस पे जो एक छापा मारा गया है, जिस तरह से हमारे चेयरमैन को उठा के ले गए हैं, जिस तरह के हमारे इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी को उठा के ले गए हैं, जिस तरह के वहाँ पे हमारे कंप्यूटर्स और चीज़ें जो हैं जिसमें कि गालिबन एफिडेविट्स भी शामिल हैं क्योंकि इस वक्त बिल्कुल और बाकी जितने वहाँ पे जो हमारी पार्टी के लोग थे उनके मोबाइल भी छीन लिए हैं। तो ये इस किस्म की कार्रवाई तो मतलब है कि लगता है कि ये तो
مارشل لاء لگا ہوا ہے, کوئی سویلین حکومت کے نظر نہیں آ رہی ہے اس پورے عمل میں. تو میرا خیال ہے کہ یہ بڑی ایک تشویشناک صورتحال ہے, اور ہم ظاہر ہے کہ اپنا پارٹی کے جو سینئرز ہیں اور پارٹی کی جو لیڈرشپ ہے, اپنی کور کمیٹی, اپنی پولیٹیکل کمیٹی کے ساتھ مشورہ بھی کریں گے اس آج کی ڈیولپمنٹ پہ, اور ہم پھر اپنا لائے عمل شام تک دیں. اچھا شبلی فراز صاحب, ایک بڑے لیول کے کریک ڈاؤن کی خبریں تو گردش کر رہی تھی, تو آپ کے جو پارلیمنٹیرینز ہیں وہ سیف جگہ پہ ہیں یا پھر گرفتار ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں, ممکن تو کچھ بھی ہے جس طرح کے حالات جا رہے ہیں ہم نے تو, لیکن آپ دیکھیں بات یہ نہیں ہے, بات یہ ہے کہ یہ سوال جو آپ کا ہے یہ بذات خود ایک بڑی تشویشناک صورتحال کی طرف ہماری توجہ دلاتا ہے کہ ایک پارلیمنٹیرینز ہیں, اپنے عوام کی منشا سے وہ الیکٹ ہوئے ہیں, اپنی منشا سے وہ ایک پارٹی کے ساتھ وابستگی ہے ان کی, اور ان کو اس قسم کا چھپنا چھپانا میرا نہیں خیال ہے کہ یہ کوئی ایک عام سی بات ہے. یہ تو بذات خود ایک تشویشناک بات ہے. تھینک یو سر. ان کو گرفتار کرنے کی اگر یہ خبر سچ ثابت ہوتی ہے, دیکھیں وجہ تو پولیس ہی بتا سکتی ہے کہ کیا وجہ ہو سکتی ہے. گوہر صاحب تو ماشاءاللہ وہ کبھی بھی ایسی کوئی گفتگو کر رہے ہوں کسی کے خلاف بھی تو ایسے لگتا ہے کہ وہ پیار محبت کی باتیں کر رہے ہیں. تو اگر گوہر صاحب کو بھی گرفتار کرنے پہنچ گئی ہے تو یہاں سے آپ اندازہ لگاؤ لو کہ یہ یزیدیوں کی حکومت تو ہو سکتی ہے, فاسسٹ حکومت تو ہو سکتی ہے, لیکن یہ کوئی لافل حکومت نہیں ہو سکتی. یہ کٹپتلی ہیں, ان کو خطرہ ہے, یہ بخلاہٹ کا شکار ہیں, یہ پاگل ہو گئے ہیں جب سے سپریم کورٹ نے ججمنٹ دی ہے, بہکی باتیں کر رہے ہیں. میرا نہیں خیال کہ ان کے پاس کوئی کیپیسٹی یا کوئی اخلاقی جواز موجود ہے کہ یہ کسی بھی ہمارے لیڈر کو کسی قانون کے مطابق کسی کو گرفتاری ڈال سکیں. یہ صرف اور صرف بخلاہٹ کے نتیجے میں یہ ساری حرکتیں کر رہے ہیں. جو کچھ یہ کریں گے الٹا ان کے گلے پڑے گا. سر کل وفاقی کابینہ کا اجلاس بلایا جا چکا ہے اور پی ٹی اے پہ پابندی کی باتیں بھی ہو رہی ہیں. کل ہو سکتا ہے کہ پہلا جو اجلاس ہو پی ٹی اے کی پابندی سے ہی ہو. اس حوالے سے آپ کی کیا اسٹریٹجی ہے اگر وہ وفاقی کابینہ منظوری دے دیتی ہے کہ پی ٹی اے پر پابندی لگنی چاہیے؟ میں آپ تمام دوستوں سے پوچھتا ہوں, یہ بتائیں پچھلے 2 مہینے سے یا 3 مہینے سے آپ سارے صحافی بھائی بھی میرے سے پوچھتے تھے, اور تھرو آؤٹ یہ جا کر کے شہباز شریف جا کر کے عمر ایوب کو بھی ہاتھ ملاتا ہے کہ جناب آئیں ہم سے گفتگو کریں. مجھے بتا دیں انہوں نے اے پی سی اناؤنس کیا, یہ شاید سوچ رہے تھے کہ ہم ریفیوز کر دیں گے تو ایک یانیہ بنانے کی پوزیشن میں آ جائیں گے. عمران خان صاحب نے اور ہم نے کہا جی بالکل ہم جائیں گے. مجھے بتا دیں سپریم کورٹ کی ججمنٹ کے علاوہ کون سا نیا گراؤنڈ آیا ہے جس کو بنیاد بنا کر یہ بکواس کر رہا تھا تارڑ ہو یا یہ کٹپتلی حکومت ہو. مجھے بتا دیں کیا نیا گراؤنڈ آیا ہے سوائے اس بات کے کہ سپریم کورٹ کی ججمنٹ آئی ہے. پاگل ہو گئی ہے ادھر ایک ڈاکو رانی جو یہ فرما رہی ہیں کہ جناب ججز کے خلاف بول رہی ہیں. بھائی جس ڈاکے کے ذریعے تمہاری حکومت وجود میں آئی ہے, مجھے بتا دیں آپ اپنے فارم 45 لے آؤ, تارڑ کو کہو اپنے فارم 45 لے آؤ. آج تک آپ کو پتہ ہے یہاں طارق فضل نے اور باقیوں نے جھوٹ بولا اور آج تک فارم 45 نہیں دیے. وہ آر او والے فارم ڈاؤن لوڈ کیے اور ان کو تھپا لگوایا, ان سے جا کر کے یہاں پیش کر دیے اور عدالت کو کہا جی ہم نے جمع کرا دیے. جب ہم نے جا کر چیک کیا کاپیاں نکالی تو جناب وہی آر او والے. بھائی اپنے دیکھیں فارم 45 وہ ہوتا ہے اوریجنل, جو مجھے ملا آپ کو ملا سب کینڈیڈیٹس کو ملا, وہی مصطفیٰ کھوکر کو ملا, وہی ٹی ایل پی کو ملا, وہی جماعت اسلامی کو ملا, وہی پیپلز پارٹی والے کو ملا. یا تو آپ لے آئیے یا آپ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس نہیں ہے. جب آپ لے آئیں گے آپ کو یاد ہوگا کہ اس سے پریس کانفرنس کی تھی, میرے پاس ابھی بھی موجود ہے, یہاں لے کر آیا تھا الیکشن کمیشن کے پاس تینوں نے, اور طارق فضل نے گفتگو کی تھی اور لے کر آیا تھا. یہ ہے ہمارے پاس فارم 45. یہ اسی طرح کی بات ہے جس طرح نواز شریف نے فلور آف دی ہاؤس پہ کھڑے ہو کر کہا تھا یہ ہیں وہ ذرائع, اور ذرائع کہاں سے نکلے؟ قطری خط کی صورت میں نکلے ونفی ڈپارٹمنٹ کے. دیکھیں اس کے بعد مجھے بتا دیں کون سی نئی بات ہے کہ جس کو بنیاد بنا کر آپ